बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ा ने मन आपको मेजर आदिल राजा का सलाम पहुँचे। आज की इस लाइव स्ट्रीम में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। इस वक्त यूके में रात के 12:15 बज रहे हैं। इस वक्त आज 31 दिसंबर है। पाकिस्तान में तकरीबन सुबह के 5:15 बजे हुए होंगे। ये बहुत ही ज़रूरी लाइव वीलॉग था और इंतहाई तकलीफ़ दे ये लाइव वीलॉग है। तो उन लोगों से मैं दरख्वास्त करूंगा जो आइडलाइज करते हैं सर्टन पर्सनालिटीज़ को, खसूसी तौर के ऊपर जनरल फयाज़ हमीद को, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो प्लीज़ ये वीडियो मत देखें पहले ही, क्योंकि अगर मैं नहीं चाहता कि लोगों के दिल टूटे। मैं बहुत सख्त परेशानी के आलम में ये लाइव वीलॉग कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे वहमो गुमान में भी ये बातचीत नहीं थी जो मुझ तक मालूमात पहुँची हैं और जो मैं आपके साथ इस वक्त शेयर करने जा रहा हूँ। अल्लाह को हाजिर नाजर जान के कहता हूँ कि मैं जो भी कह रहा हूँ वो सच कह रहा हूँ। जो मुझ तक मालूमात बावसूख मुसद्दिका ज़राए से पहुँचाई गई हैं वो मैं आप तक पहुँचा रहा हूँ सिर्फ, और इसमें किसी किस्म की मैं मुबालगा आराई से काम नहीं ले रहा। और मैं अल्लाह को हाजिर नाजर जान के कहता हूँ कि इंतहाई शदीद तकलीफ़ की हालत के अंदर मैं ये वीलॉग करने लगा हूँ। किस्सा मुख्तसर ये है कि तकरीबन 2-3 दिन से ये बातचीत चल रही थी। आज ये ज़ोर पकड़ा वेटरन्स कम्युनिटी में, पाकिस्तान आर्मी के रिटायर्ड कम्युनिटी और हाजिर सर्विस फौजी अफसरों के दरमियान जो व्हाट्सएप मैसेजेस चले और ISI ऑफिसर्स के दरमियान व्हाट्सएप मैसेजेस चले, और वेटरन्स फोरम के ऊपर जो ऑफिशियल फोरम्स हैं उनके ऊपर जो व्हाट्सएप मैसेजेस पहले चले, मैंने उनका यकीन नहीं किया। एक तो ख़बर चली जी कि प्राइम मिनिस्टर के ADC मेजर अरसलान को, मैं अरसलान को जानता हूँ, अरसलान से मेरी मुलाकात भी है, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। वज़ीर आज़म की कोई टेलीफोन कॉल रिकॉर्ड वगैरह कर रहे थे और जनरल फयाज़ हमीद के साथ उनका ताल्लुक़ बताया गया। मैंने इसके ऊपर कोई कान ख़ास नहीं धरा। फिर मुझे ये जो ऑफिशियल हमारे सर्कल्स हैं उनके अंदर ये ख़बर फैलाई गई जो कि ISI की तरफ से जिन्होंने कहा कि कन्फर्म है, और मैंने उसके ऊपर ये बड़ा मोहतात तरीके में कमेंट किया कि डर्टी हैरी पार्टी इसके ऊपर जो है ना बात कर रही है, लेकिन मैं मुसद्दिका इतलात के बगैर, खामोश मुजाहिदों से पूछे बगैर, एक से ज़्यादा ज़राए से पूछे बगैर, सीनियर तरीन ज़राए से पूछे बगैर इसके ऊपर कमेंट नहीं करूँगा। ख़बर ये थी कि आर्मी ने मेजर अरसलान जो ADC हैं वज़ीर आज़म के, उनको गिरफ़्तार किया है क्योंकि वो वज़ीर आज़म की जो टेलीफोनिक गुफ्तगू थे उनको रिकॉर्ड कर रहे थे। और मेजर अरसलान ने जो है वो इकरार किया इस बात का ISI की कस्टडी के अंदर कि वो जनरल फयाज़ हमीद के कहने के ऊपर ये सारा काम कर रहे थे। और मेजर अरसलान जो है वो उसको लड़का जो है ये पहले ऑफिसर जनरल फयाज़ हमीद का ADC था, और उसके बाद इमरान खान वज़ीर आज़म जब थे तो उनका ADC इसको लगाया गया था, और अभी भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ भी ADC काम ये कर रहा था। और उसके अलावा ये जब जनरल फैज़ जो है वो, ये कहा जा रहा है कि कमांडर 11 कोर थे, ये बात गलत है। जब वो DG ISI थे उस वक्त जनरल फयाज़ हमीद के एक स्टाफ ऑफिसर था, DGC भी थे तब भी स्टाफ ऑफिसर था। ये गलत बात फैलाई जा रही है। उसके अलावा जो है वो हाई लेवल इंटेरोगेशन का कहा गया कि जनरल फयाज़ जो है उन्होंने आर्मी का डिसिप्लिन ब्रेक किया है, इसलिए उनके बारे में इंक्वायरी की जा रही है, इन्वेस्टिगेशन हो रही है, जो कि जनरल फयाज़ हमीद का, जिसकी वजह से कोर्ट मार्शल भी हो सकता है। मैंने बड़े ही मुताब तरीके के अंदर जो है इसके ऊपर ये तमाम खबर सुनने के बाद मैंने अपने ट्विटर के ऊपर लिखा, मैंने कहा ये मुझे इस्तेमाल करके, अभी गलत खबर इस्तेमाल करके मेरी क्रेडिबिलिटी ख़राब करना चाह रहे हैं, कि खामोश मुजाहिदों की क्रेडिबिलिटी ख़राब करना चाह रहे हैं, या फिर ये जो है झूठा साबित करना चाह रहे हैं। शायद इस वजह से ये खबर मुझ तक खास तौर के ऊपर पहुंची है, हालांकि सिर्फ मुझ तक नहीं पहुंची थी। मुख्तलिफ सीनियर ऑफिसर्स ने, रिटायर्ड ऑफिसर्स ने मुझसे पूछना शुरू किया, ब्रिगेडियर्स ने, जनरल साहिबान ने, उनका ख्याल है कि मेरे पास इत्तलात होंगी कि भाई ये क्या है। मैंने कहा सर ये खबर तो मैंने सुनी है लेकिन तस्दीक मैं इसकी नहीं कर सकता। मैंने इंतहाई मोहतात तरीके से इसके ऊपर बहरहाल एक मैंने ट्वीट की कि वज़ीर आज़म के ADC 7 घंटे पहले कि वज़ीर आज़म के ADC मेजर अरसलान की गिरफ्तारी, इसके जनरल फयाज़ हमीद से ताल्लुक़ और वज़ीर आज़म की कॉल रिकॉर्डिंग से मुतल्लिक डर्टी हैरी पार्टी मुख्तलिफ खबरें सोशल मीडिया पर रिलीज़ कर रही है। खामोश मुजाहिदों की तस्दीक के बाद ही इंशाल्लाह तफसीलात बयान करूँगा। और मैंने साथ ये भी लिखा कि कॉल रिकॉर्डिंग ADC क्यों करेगा, वज़ीर आज़म हाउस ऑफिस का कम्युनिकेशन ऑफिसर सिग्नल कोर का लेफ्टिनेंट कर्नल वहाँ पर क्यों लगवाया गया है, क्योंकि वहाँ पर अभी भी मौजूद है। इसके बाद मैंने ये अपनी इंक्वायरीज जो है वो मैं इंतज़ार कर रहा था। 2-3 एक ज़राए ने मुझे इस चीज़ की कंफर्मेशन दी। वो ज़राए मैं आपको बताता चलूँ कि पाक फ़ौज के हाज़िर सर्विस वो ब्रिगेडियर साहब हैं, उनसे मेरी बात हुई, लेकिन क्योंकि वो बराह रास्त उनका इंटेलिजेंस के साथ कोई तल्लक नहीं है, ISI के साथ कोई तल्लक नहीं है, तो वो मैंने फिर कहा कि नहीं, इसको
کنفرمیشن جو ہے وہ ودن آئی ایس آئی، ودن انٹیلیجنس کور آف ملٹری انٹیلیجنس کے اندر سے ایم آئی اور آئی ایس آئی کے سینئر موسٹ جو سورسز ہیں ان کی طرف سے اس کی کنفرمیشن آنی چاہیے. ان کی طرف سے جو میرے پاس معلومات پہنچی ہیں میں آپ کو منوان وہ معلومات صرف اور صرف بیان کرنا چاہتا ہوں، اور میں صرف وہی معلومات آپ کو دوں گا جو اور انتہائی بھاری دل کے ساتھ میں آپ کو معلومات دوں گا، کیونکہ it has shaken me to the core. میرے جو بلیفز تھے، میرا جو آئیڈیاز تھے، میں نے جنرل فیاض حمید کی لوگوں نے میرے اوپر الزام لگایا کہ جنرل فیاض حمید کے میں نیٹ ورک کا حصہ ہوں. میں نے کئی دفعہ کہا کہ میں ان کے نیٹ ورک کا حصہ نہیں ہوں، نہ ہی میں نے ان کے ساتھ کبھی سرو کیا، نہ ہی انہوں نے مجھے کبھی بھی کسی قسم کی کوئی معلومات دی. یہ میں حلفاً اس بات کو بیان اقرار کرتا ہوں، ٹھیک ہے. اس کے بعد بھی میرے اوپر الزامات تو ضرور لگتے رہے، لیکن میں نے اس کو اگنور کیا. لوگ مجھ سے سوالات کرتے رہے، میں نے ان کو اگنور کیا. جنرل فیاض حمید کی خاموشی کی وجہ بہرحال میں جانتا تھا کہ وہ کمپرومائز کر چکے ہیں جنرل باجوہ کے ساتھ. انہوں نے ریچ کمپرومائز کی، جی ٹھیک ہے آپ نے جو عمران خان کے ساتھ کرنا ہے کریں، مجھے درمیان میں مت رکھ دیں. کمپرومائز کی وجہ مجھے سمجھ نہیں آئی تھی آج تک. ویسے ان کو مریم نواز نے گالیاں نکالی، مریم نواز نے ان کو پشاور سے پوسٹ کرایا، وہ بھی وجہ مجھے سمجھ نہیں آئی تھی. اور جنرل فیاض حمید جو ہے وہ خاموشی سے ریزائن کر کے چلے گئے، وہ بھی وجہ مجھے سمجھ نہیں آئی تھی. اب سمجھ آئی ہے اس انفارمیشن کے بعد. جنرل باجوہ اچانک بیمار ہو گئے، شدید سی ایم ایچ کے اندر پہنچ گئے، اور اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ دبئی اپنے بیٹے کے پاس پہنچ گئے. سی ایم ایچ کے وی وی آئی پی وارڈ میں ایڈمٹ تھے، ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے، ڈائبیٹک ایشوز کی وجہ سے. وہ بھی وجہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اچانک اتنی شدید بیماری. لیکن اب وجہ سمجھ آ گئی ہے ان معلومات کی روشنی کے اندر جو خاموش مجاہدوں کی طرف سے، جو سینئر موسٹ سورسز کی طرف سے جو ہے وہ پہنچی ہیں. اور میں آپ کو یہ تمام کی تمام اب معلومات جو ہے وہ آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. اور میرے خیال میں پاکستانی قوم کا یہ حق ہے کہ ان تک یہ معلومات جو ہے وہ بہرحال پہنچنی چاہیے. خاموش مجاہدوں کا یہ دعویٰ ہے کہ میجر ارسلان جو ہیں ان کو جنرل فیاض حمید ہی مینج کر رہے تھے، اور ان کو پرائم منسٹر ہاؤس میں جو ہے وزیر اعظم عمران خان کی جو ہے وہ جاسوسی کرنے کے لیے پوسٹ کرایا گیا تھا. جس سے پہلے جو ہے آئی ایس آئی کی خبر غلط ہے، جو آئی ایس آئی کی طرف سے دے رہے ہیں کہ 11 کور میں پشاور کے کور کمانڈر تھے، اس وقت ان کا سٹاف آفسر تھا. نہیں، وہ پہلے سے جب سے وہ ڈی جی سی تھے اور جب وہ ڈی جی آئی ایس آئی تھے اس وقت ان کا سٹاف آفسر تھا ارسلان کو براہ راست وزیر اعظم ہاؤس میں لگوایا گیا. یہ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ وزیر اعظم کی جو ہے وہ جاسوسی عمران خان کی کریں. عمران خان کے جو وزیر اعظم ہاؤس میں اور دفتر میں تمام کمرے ہیں وہ میجر ارسلان کے تھرو جنرل فیاض حمید نے بند کرائے، وہاں پہ جاسوسی آلات لگوائے. اس کے علاوہ جو ہے وہ 2 مزید آفیسرز تھے جو اریسٹ ہوئے ہیں اس ساری انکوائری کے سلسلے میں جس کا ذکر کیا جا رہا ہے. اور یہ انکوائری جنرل عاصم منیر کے احکامات کے اوپر شروع ہوئی ہے. اور آئی ایس آئی کا سیکشن IO6 جو ہے، میں جان بوجھ کے جو ہے کچھ چیزیں ایگزیکٹ بالکل وہ نہیں بتاؤں گا تاکہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی میرے خیال میں کمپرومائز نہیں ہونی چاہیے. اس لیے میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ آگے پیچھے کر کے آپ کو بتاؤں گا، لیکن سمجھنے والے سمجھ جائیں گے. ابھی عام عوام کو کیا تعلق واسطہ پتہ ہے کہ جی سیکشن کیڑا ہے، لیکن سچا کے جو درمیان میں اندر بیٹھے ہوئے ہیں بلونگڑے خاص طور پہ اپنے باپوں سے پوچھ لیں کہ بیٹا یہ چیک کر لو کہ کس سیکشن کا میں نام لے رہا ہوں. انہوں نے انکوائری آرڈر کی، وہ اس وقت انکوائری کر رہے ہیں ساری سچویشن کی. اور اس انکوائری میں 2 افسران ہیں. ارسلان ستی دبئی میں، ارسلان ستی کا نام جو ہے وہ آئی ایس آئی کا افسر ہے جس کا نام ارشد شریف شہید کے قتل میں بھی متعدد بار میں لے چکا ہوں، جنرل باجوہ کی پراپرٹیز کے سلسلے میں متعدد بار میں لے چکا ہوں. ارسلان ستی کو دبئی سے جو ہے وہ واپس بلایا جا رہا ہے اس انٹروگیشن کے سلسلے میں. اور اس کے علاوہ اس کے جو ہے وہ جنرل فیاض حمید سے بھی کلوز تعلقات تھے اور جنرل باجوہ کے ساتھ بھی اس کے کلوز تعلقات تھے. آگے چل کے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ذرائع کا اس کے بارے میں کیا دعویٰ ہے کہ کس قسم کے یہ تعلقات تھے. اور اس کے علاوہ جنرل فیاض حمید جو ہے وہ یہ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اپنے لیے کام کر رہے تھے اور جنرل باجوہ کے لیے کام کر رہے تھے، اور دونوں مل کر نہ صرف مال بنا رہے تھے، اپنے ایک دوسرے کو لک آفٹر کر رہے تھے اور بڑے عرصے سے کر رہے تھے، بلکہ ایک دوسرے کو کور بھی کر رہے تھے. اور عمران خان ان کے مشترکہ نشانے کے اوپر تھے، اور نہ صرف عمران خان نشانے کے اوپر تھے بلکہ پاکستان کے تمام جو ہے وہ سیاستدان ان کے نشانے کے اوپر تھے. آگے چل کے میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا کہ وہ ان کی کیا وجوہات ہیں. اور ان کی آپس میں لڑائی جو ہے وہ جب جنرل باجوہ نے ایکسٹینشن لینا